अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वॉइस ऑफ लाइब्रेरीज की एक नई वीडियो के साथ मैं हूं बख्तियार सफ़र। नाज़रीन, आज की हमारी जो वीडियो का टॉपिक है वो है कि सर्कुलेशन जो सिस्टम होता है हमारा लाइब्रेरी के अंदर, उनके लिए कौन कौन से ज़रूरी जो डॉक्यूमेंट होते हैं या ज़रूरी जो चीज़ें आपके लिए दरकार होती हैं वो कौन कौन सी होती हैं। तो इस वीडियो के अंदर हम आपको बताने जा रहे हैं कि सर्कुलेशन सिस्टम्स के अंदर ज़रूरी जो सर्कुलेशन का मवाद होगा वो कौन कौन सा होगा। तो आइए हम बढ़ते हैं आज की वीडियो की तरफ। सर्कुलेशन सिस्टम और सर्कुलेशन सिस्टम के लिए ज़रूरी जो मटेरियल होता है वो कौन सा होता है। ये वीडियो वॉइस ऑफ लाइब्रेरीज की तरफ से पेश करता है। वॉइस ऑफ लाइब्रेरी के इस चैनल के ऊपर खुश आमदीद। लाइब्रेरी मवाद या इजरा के लिए ज़रूरी रिकॉर्ड कौन कौन सा होता है। लाइब्रेरी रिकॉर्ड का लाइब्रेरी के कारीन की फ़हरिस्त का नाम है। दूसरे अल्फाज में हम कह सकते हैं कि लाइब्रेरी की सरगर्मियों का मुस्तकिल बुनियादों पर तहरीरी सूरत में लाने का नाम लाइब्रेरी रिकॉर्ड है। मुख्तलिफ़ कुतुब खानों में इजरा के लिए मुंदरजा झैल रिकॉर्ड दरकार होता है या ज़रूरी होता है। इंदराज रजिस्टर, दाखिला रजिस्टर जिसे कहा जाता है, इससे गुमशुदा किताब जो होती हैं, ये कुतुब होती हैं, उनका तयन होता है। कुतुब खानों में तमाम किस्म के कुतुब का रिकॉर्ड इस दाखिला रजिस्टर में रखा जाता है और यूँ इस रजिस्टर का शुबा इजरा में कुलीदी किरदार अदा होता है। ये किसी भी कुतुब खाने के मुकम्मल रिकॉर्ड का नाम है। इसमें किसी भी गुमशुदा किताब के बारे में मालूमात हासिल होती हैं। गैर किताबी मवाद का रिकॉर्ड, गैर किताबी मवाद के लिए भी अलग से एक दाखिला रजिस्टर होता है। किताबों के इंदराज की निस्बत इस इंदराज रजिस्टर में ज़्यादा कवायफ होते हैं। इसके लिए अलहदा रजिस्टर की ज़रूरत दरकार होती है, चूँकि इसका इस्तेमाल और मकासद मुख्तलिफ नोयत का होता है। किताबों की इजरा के लिए ज़रूरी रिकॉर्ड में किताबी कैटलाग भी है। ये किताबों की ऐसी फ़हरिस्त है जिसके ज़रिए कारीन कुतुब खाना से अपनी ज़रूरत का इल्मी मवाद हासिल करते हैं, उसकी मदद से किताब तक पहुँचते हैं। किताबी कैटलाग के अंदर मुसन्फ़ी, मौज़ूई या उन्वान की रसाई अपनाई जाती है। इजराई काउंटर या इजराई डेस्क, ऐसा काउंटर या डेस्क जहां पर कारीन को कुतुब जारी और वापस ली जाए उसे इजराई काउंटर कहते हैं। इजराई काउंटर को मुस्तारी कुतुब खानों में नुमाया अहमियत हासिल होती है। इसी तरह नाजरीन, काउंटर का जो साइज़ होता है वो जगह की मुनासबत से कम या ज़्यादा हो सकता है। इस पर बैठने की ऊंचाई तकरीबन 30.5 इंच और खड़े होने की बुलंदी 39 इंच होती है। मुख्तलिफ़ कुतुब खानों में इसका साइज़ मुख्तलिफ होता है। 39 इंच यानी कि मुख्तलिफ साइज़ में कम से कम जो इसकी ऊंचाई होती है वो 4 फुट और चौड़ाई तकरीबन 18 फुट होती है। और तमाम काउंटर में बेहतरीन काउंटर जो होता है या इजराई डेस्क होता है वो सीधा काउंटर होता है। खिदमाती रिकॉर्ड या रजिस्टर, ये रिकॉर्ड रजिस्टर बड़े कुतुब खानों में तैयार किया जाता है जहाँ पर कारीन का बराह रास्त ताल्लुक़ होता है। कारीन का रिकॉर्ड तैयार करना ज़रूरी होता है और ये रिकॉर्ड मुश्किल औकात में काम आता है। ये मुस्तनद रिकॉर्ड के तौर पे भी कुतुब खानों में इस्तेमाल किया जाता है। मुआयना कुनंदा रजिस्टर, इससे मुराद ऐसा रजिस्टर है जिससे रोज़ाना लाइब्रेरी में आने वाले कारीन का रिकॉर्ड दर्ज होता है। ये कि कौन सा कारी किस जगह से आया और लाइब्रेरी के अंदर उसने कौन सी किताब या कौन से इल्मी मवाद में दिलचस्पी ली। इस रजिस्टर से या इसकी मदद से रोज़ाना कुतुब खानों में आने वाले अफराद और रोज़ाना जाने वाले अफराद के बारे में मालूमात हमें मिलती हैं और ये तकरीबन आजकल हर इदारे में मौजूद होता है। इजराई रिकॉर्ड, मुस्तार देने वाले कुतुब खानों या शोबा को कुछ रिकॉर्ड तैयार करना पड़ता है। इजराई काउंटर वो मकाम है जहाँ से कारीन को महदूद मुद्दत के लिए मवाद जारी किया जाता है। इजराई रिकॉर्ड के लिए मुंदरजा झैल मवाद जो होता है वो इजराई शोबा के अंदर ज़रूरी होता है। कारी का रिकॉर्ड, इसमें कारीन का नाम पता दर्ज होता है। छोटे कुतुब खानों में ये रिकॉर्ड जो होता है वो एक रजिस्टर और बड़े कुतुब खानों में ये रिकॉर्ड एक फ़ाइल की सूरत में मौजूद होता है। वक़्त का रिकॉर्ड, ये ऐसा रिकॉर्ड होता है जिसमें बताया जाता है कि किताब कितने दिनों के लिए जारी होती है या ये मालूम किया जा सकता है कि किताब घर ले जाने के लिए कितना अरसा दरकार होता है। तीसरा जो रिकॉर्ड होता है इसमें किताबी रिकॉर्ड होता है। इस रिकॉर्ड में ये देखा जाता है कि कौन सी किताब कब जारी की गई, किसको जारी की गई और कौन सी किताब अभी तक वापस नहीं आई। ज़ायदुल मियाद रिकॉर्ड, ये वो रिकॉर्ड होता है जिनमें कुतुब की मुद्दत वापसी गुजर चुकी हो और कुतुब वापस ना करने वालों के नाम दर्ज करके इनको जुर्माने की सूरत में रसीदें
درج کی جاتی ہیں، یہ رسید نمبر درج کیا جاتا ہے۔ کتب مخصوص کرانے کا ریکارڈ، کتب خانوں میں کتابوں کو ریزرو بھی کیا جاتا ہے۔ جب کوئی کتاب جاری ہو اور اسے واپس آنے سے پہلے کسی اور کے لیے اس کتاب کو مخصوص ریزرو کیا جاتا ہے، یہ جاننا ضروری ہوتا ہے کہ کون سی کتاب کس کو جاری ہوئی اور وہ کتاب کب تک واپس آئے گی، اس کے لیے علیحدہ سے ریکارڈ رکھا جاتا ہے۔ کتابی کارڈ، جس کارڈ پر کتاب کے متعلق تمام معلومات درج ہوتی ہیں، عنوان، مصنف، اندراج نمبر، طلب نمبر وغیرہ، اور اس کو کتاب کی پاکٹ میں رکھا جاتا ہے۔ جب کتاب جاری ہوتی ہے تو اس کارڈ کو کتاب کی جیب سے نکال لیا جاتا ہے، اور جب کتاب واپس آتی ہے تو واپس اس کارڈ کو کتاب کی پاکٹ کے اندر رکھ دیا جاتا ہے اور کتاب کو واپس الماری میں بھیج دیا جاتا ہے۔ شعبہ اجرا میں یہ ریکارڈ بڑی اہمیت کا حامل ہوتا ہے۔ ڈیٹ سلپ، یہ بھی اجرا کے لیے بہت ضروری ہوتی ہے۔ یہ بھی ان بنیادی اجزاء میں شامل ہے جن کے بغیر کتاب کا اجرا ممکن نہیں ہو پاتا۔ اس کو کتاب کے آخری صفحہ پر چسپاں کیا جاتا ہے اور اس پر کتاب اجرا اور واپسی کی تاریخ لکھی جاتی ہے۔ کہ مستعیر کارڈ، مستعیر کارڈ سے مراد ہے جس میں مستعیر یعنی کتاب لینے والا، اس کا لینے والے کا نام یا درج، اس کا نمبر درج کیا جاتا ہے کہ اس نے کل کتنی کتاب جاری کروائی ہیں اور کب واپس کرے گا۔ یہ کارڈ جو ہوتا ہے عمومی طور پر تاریخ واپسی اور اجرا کے لحاظ سے ترتیب دیا جاتا ہے۔ انتظامی ریکارڈ، یہ وہ ریکارڈ ہوتا ہے جو بڑے کتب خانوں کے اندر سر انجام دیا جاتا ہے۔ اس میں اس لائبریری کا ٹوٹل جو انتظام ہوتا ہے، جس میں آپ سمجھ سکتے ہیں کہ تنخواہیں کیسے دینی ہیں، چھٹیاں کس کس کو ملنی ہے، کتنی چھٹیاں ہونی، ان کا ریکارڈ سینیرٹی کے مطابق، اس کے علاوہ عملے کی جو تربیت ہوتی ہے اس کا، یہ تقریباً تمام انتظامی امور کے لیے یہ مخصوص ہوتا ہے۔ اندراج کارڈ، اندراج کارڈ کے ذریعے ممبرشپ لی جاتی ہے جس پر مستعیر کا نام اور پتہ درج ہوتا ہے۔ اندراج کے بعد مستعیر کو جاری کیا جاتا ہے جس پر وہ لائبریری سے کتاب مستعار لے سکتا ہے۔ کالج کتب خانوں میں البتہ اندراج کارڈ کی بجائے ایک سلپ استعمال کی جاتی ہے جس پر طالب علم کا نام، رول نمبر، کلاس، سیشن اور اس طالب علم کا مکمل پتہ درج ہوتا ہے، اور اس سلپ سے کالج کا مستعیر کارڈ تیار کیا جاتا ہے جس پر طالب علم اپنے لیے کتب جو ہے وہ لائبریری سے جاری کروا سکتا ہے۔ اجرائی ٹرے، یہ وہ ٹرے ہوتی ہے جو سرکولیشن سیکشن میں سب سے زیادہ اہمیت کی حامل ہوتی ہے۔ اس میں روزانہ جاری ہونے والی کتب کا ریکارڈ رکھا جاتا ہے۔ یہ ایک طرفہ اور دو طرفہ بھی ہو سکتی ہیں۔ اعداد و شمار کا ریکارڈ، لائبریری میں اعداد و شمار کا ریکارڈ بڑی اہمیت کا حامل ہے۔ اس قسم کے ریکارڈ کے بغیر اجرائی کام مناسب طریقے سے انجام نہیں دیا جا سکتا۔ اس میں جو بنیادی چیزیں ہوتی ہیں وہ ہوتی ہیں روزانہ کا ریکارڈ، اس کے علاوہ مطالعہ کی گئی کتب کے اعداد و شمار، معائنہ کنندہ کا رجسٹر، حوالہ جاتی استفسارات کے جو سوالات ہوتے ہیں وہ نوٹ کی جاتے ہیں۔ رات بھر کے لیے جو اجرا ہوتا ہے اس کا بھی علیحدہ سے ریکارڈ رکھا جاتا ہے۔ بعض کتابیں حوالہ جاتی نہیں ہوتی لیکن وہ زیادہ مہنگی ہونے کی وجہ سے ان کو جاری نہیں کیا جاتا، لیکن لائبریری کے اندر بیٹھ کے پڑھنے کی اجازت ہوتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس کو ایک نائٹ یا رات بھر کا اجرا کہا جاتا ہے۔ ایسی جو کتابیں اجرا ہوں ان کا ایک پراپر ریکارڈ رکھا جاتا ہے اور بتایا جاتا ہے کہ کس نے کب کس نائٹ کے لیے اس کو ریزرو کروایا تھا۔